बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज के अलिफ न्यूज नामे में आप जान सकेंगे पाकिस्तान की सफारती महाज पर एक और बड़ी कामयाबी। अरबों डॉलर की सरमायाकारी के बावजूद भारत अफगान अमन अमल से मुकम्मल तौर पर बाहर हो गया। पाक भारत कशीदगी के बायस बंद पाकिस्तानी फजाई हदूद खोल दी गई। एयर स्पेस बंद होने से सिविल एविएशन अथॉरिटी को रोजाना 15 करोड़ का नुकसान हो रहा था। रूस ने अमेरिका को अब तक का सबसे बड़ा सरप्राइज दे दिया। ईरान और रूस के दरमियान हथियारों की खुफिया डील आखिरी मरहले में दाखिल। ईरान और अमेरिका के दरमियान जारी कशीदगी के दौरान खलीजी समंदर में कतर ने अपना सबसे बड़ा नेवल बेस का इफ्तिताह कर दिया। ईरानी तलबा को अस्करी टेक्नोलॉजी की तालीम से रोका जाए, इसराइली माहिरीन ने बड़ा मुतालबा कर दिया। मशरिक़े वस्ता नया यूरोप बनने जा रहा है, सऊदी वली अहद ने सबको बड़ी खुशखबरी सुना दी। पाक अमेरिका ताल्लुकात में बड़ी पेशरफ्त। अमेरिकी होमलैंड सिक्योरिटी का 12 रुकनी वफद पाकिस्तान पहुंच गया। अमेरिका के लिए बराह रास्त परवाजें चलाने का इम्कान। पाकिस्तान की सबसे बड़ी ऑयल रिफाइनरी की तामीर के आगाज की तैयारियां मुकम्मल। 12 साल से तखीर के शिकार 15 अरब डॉलर खलीफा कोस्टल रिफाइनरी मंसूबे का आगाज रवा साल करने का मंसूबा। आलमी अदालत इंसाफ कुलभूषण यादव केस का फैसला कल शाम 7 बजे सुनाएगी। जी तो नाजरीन, ये थी हमारी आज की हेडलाइंस। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की तरफ। पाक भारत कशीदगी के बायस बंद पाकिस्तानी फजाई हदूद खोल दी गई। तो नाजरीन, क्या हुकूमत का भारत के लिए फजाई हदूद खोलने का फैसला दुरुस्त है? जी हाँ, जी नहीं। नाजरीन, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा और इस सवाल का जवाब देने के लिए अपनी स्क्रीन पर नजर आने वाले आई के बटन पर क्लिक करके वोट के जरिए अपना जवाब जरूर दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपके अपने चैनल अलिफ न्यूज में खुश आमदीद कहेंगे और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर ले और घंटी के बटन को लाजमी प्रेस करें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। पाकिस्तान की सफारती महाज पर एक बड़ी कामयाबी। अरबों डॉलर की सरमायाकारी के बावजूद भारत अफगान अमन अमल से मुकम्मल तौर पर बाहर हो गया। वजीर आजम के दौरा अमेरिका से भारत में तशवीश की लहर दौड़ गई है। भारतीय जरीदे टाइम्स ऑफ इंडिया ने अफगान अमन अमल से भारत के मुकम्मल तौर पर बाहर होने को पाकिस्तान की सफारती कामयाबी तस्लीम करते हुए वजीर आजम इमरान खान के दौरा अमेरिका को भारत के लिए परेशान कुन करार दे दिया है। भारतीय अखबार ने तस्लीम किया है कि अफगान अमन अमल के नतीजे में पाकिस्तान, अमेरिका और रूस और चीन के साथ मिलकर तालिबान के साथ अमन माहिदे को हतमी शक्ल देने जा रहा है। दूसरी जानिब अरबों डॉलर की सरमायाकारी और गहरे मफादात से वाबस्ता होने के बावजूद भारत के वजूद को मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज कर दिया गया है। भारतीय अखबार टाइम्स ऑफ इंडिया ने यह भी लिखा है कि पूरे अफगान अमन अमल में हिंदुस्तान दिखाई देता है और न ही इसकी हकीकत का कोई नामो निशान मिलता है। ताजा सूरत हाल से वाज़ेह है कि पाकिस्तान खित्ते में मरकजी हैसियत अख्तियार कर गया है और भारत को अफगानिस्तान के मुस्तकबिल से मुतल्लिक फैसला साजी के अमल से बाहर कर दिया गया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। पाकिस्तान ने तमाम परवाजों के लिए अपनी एयर स्पेस खोलने का ऐलान कर दिया। सिविल एविएशन अथॉरिटी ने इस हवाले से नया नोटम जारी कर दिया। सिविल एविएशन अथॉरिटी का कहना है कि अभी तक शमाल से जनूब और जनूब से शमाल की सिर्फ 3 रूट खोले थे, लेकिन अब तमाम रूट परवाजों के लिए खोल दिए गए हैं। सिविल एविएशन अथॉरिटी के मुताबिक अब भारतीय एयरलाइंस भी पाकिस्तानी एयर स्पेस इस्तेमाल कर सकती है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। बाखबर जराए से मालूम हुआ है कि ईरान और रूस के दरमियान हथियारों की खरीदो फरोख्त की एक खुफिया सौदे पर काम हो रहा है। ये सौदा अपने आखिरी मराहल में दाखिल हो चुका है। जराए ने दावा किया है कि ईरान और रूसी हुकाम ने हालिया अरसे के दौरान असला की डील के हवाले से तफसीली मुज़ाकरात किए। अरब टीवी के मुताबिक रूस और ईरान के दरमियान असला की खुफिया डील के हवाले से खबर का इंकशाफ रूसी ज़राए इब्लाग की जानिब से किया गया।
اخباری اطلاعات کے مطابق روسی اسلحہ ساز کمپنی روس اپارون ایرانی رجیم کے ساتھ اسلحہ کے فروخت کے معاہدے کے آخری مرحلے میں ہے۔ اس ڈیل میں روسی کمپنی ایران کو دفاعی اور پیشگی حملے کے استعمال ہونے والے ہتھیار فراہم کرے گی۔ یہ ڈیل اپنے آخری مراحل میں داخل ہو گئی ہے۔ اس ڈیل میں روس کے بڑے اور عالمی سطح کے ہتھیار شامل ہیں۔ ان میں فضائی دفاعی نظام S-400 سخوئی جنگی طیارے، فوجی مقاصد کے لیے استعمال ہونے والے سیٹلائٹس اور ابدوز بھی شامل ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ روس اور ایران کے درمیان اسلحہ کی مذکورہ ڈیل کے حوالے سے بات چیت دونوں ملکوں میں اعلیٰ سطح حکام کے درمیان ہوئی تھی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایران اور امریکہ کے درمیان جاری کشیدگی کے دوران خلیجی سمندر میں قطر نے اپنا سب سے بڑا نیول بیس کا افتتاح کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق قطر کے وزیر اعظم نے اور کمانڈر امریکی نیول فورسز برائے مشرق وسطی ایڈمرل جیم ملوے نے دوحہ کے مشرقی ساحل سے 30 کلومیٹر پر واقع سیمائی سیما میں الدین نیول بیس کا افتتاح کر دیا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کا کہنا ہے کہ خطے میں امریکہ قریبی اتحادی قطر میں واشنگٹن کا مشرق وسطی میں سب سے بڑا فوجی اڈہ قائم کیا جا رہا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں میزائل امور کے ایک اسرائیلی ماہر نے کہا ہے کہ ایرانی طلبہ کو بیرون ملک تعلیم حاصل کرنے سے روکا جائے تاکہ وہ جدید عسکری ٹیکنالوجی سیکھ کر اسے اپنے ملک میں منتقل نہ کر سکیں۔ تفصیلات کے مطابق اسرائیلی ماہر نے کہا ہے کہ ایرانیوں کے جانب سے اس طریقہ کار کا تجربہ کیا جا رہا ہے جس کے ذریعے مغرب اپنی جنگوں کو لڑتا ہے۔ اسرائیلی ماہر کا مزید کہنا تھا کہ اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ ایران در حقیقت نیا سوویت یونین ہے۔ اس کے خلاف دباؤ اور اقتصادی دھمکی بہترین حکمت عملی ہے جیسا کہ سوویت یونین کے خلاف ہوا اور پھر اس کے بعد وہ ٹوٹ گیا۔ خبر کے اگلے اور اہم حصے میں بات کرتے ہیں سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے کہا ہے کہ مشرق وسطی نیا یورپ بننے جا رہا ہے۔ عرب ٹی وی کے مطابق سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے کہا ہے کہ سعودی عرب، کویت، قطر اگلے 5 سال میں بالکل تبدیل ہوں گے۔ اگر ہم اگلے 5 سال میں کامیاب ہو گئے تو دنیا ہمارے نقشے قدم پر چلے گی۔ سعودی ولی عہد نے کہا کہ یہ سعودی عرب کی جنگ ہے اور میں کامیابی کے بغیر مرنا بھی نہیں چاہتا ہوں۔ محمد بن سلمان نے کہا کہ میں مشرق وسطی کو بڑی طاقت کے طور پر دیکھنا چاہتا ہوں اور ہم یہ مقصد حاصل کر کے رہیں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں وزیر اعظم عمران خان کی کامیاب خارجہ پالیسی کی بدولت پاک امریکہ تعلقات میں بڑھتی پیش رفت دیکھنے میں آئی ہے۔ پاکستان اور امریکہ کے درمیان براہ راست پروازیں چلانے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ ذرائع کے مطابق امریکہ کے لیے پاکستان سے براہ راست پروازیں چلانے کے لیے نظام واضح کرنے کے لیے کام کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ دوسری جانب حکومتی ذرائع کا کہنا ہے کہ امریکی ہوم لینڈ سیکیورٹی کا 12 رکنی وفد پاکستان پہنچ گیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں پاکستان کی سب سے بڑی آئل ریفائنری کی تعمیر کے آغاز کی تیاریاں مکمل، 12 سال سے تاخیر کے شکار $5 ارب خلیفہ کوسٹل ریفائنری منصوبے کا آغاز رواں سال کے آخر سے ہوگا۔ تفصیلات کے مطابق وفاقی حکومت نے متحدہ عرب امارات UAE کے تعاون سے بلوچستان کے شہر ہب میں پاکستان کی سب سے بڑی آئل ریفائنری لگانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں عالمی عدالت انصاف کلبھوشن یادو کیس کا فیصلہ کل سنائے گی۔ فیصلہ پاکستانی وقت کے مطابق شام 7 بجے سنایا جائے گا۔ تفصیلات کے مطابق بھارت نے نیوی کمانڈر کلبھوشن یادو کی بریت کے لیے عالمی عدالت انصاف میں درخواست دائر کر رکھی ہے۔ عالمی عدالت انصاف نے پاکستان اور بھارت کے وکلاء کے دلائل سننے کے بعد کلبھوشن یادو کی بریت کی بھارتی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر رکھا ہے۔ عالمی عدالت انصاف کلبھوشن یادو کیس کا فیصلہ کل سنائے گی۔ فیصلہ سنانے کے لیے پاکستان کی ٹیم اٹارنی جنرل کی قیادت میں ہیگ پہنچ چکی ہے۔ فیصلہ پاکستانی وقت کے مطابق شام 7 بجے سنایا جائے گا۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی زندہ باد۔